हालेलुया हालेलुया। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे खुदाम यीशु मसीह की इंजील बामुताबिक मुकद्दस मत्ती, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। मुकद्दस मत्ती के मुताबिक लिखी गई हमारे खुदाम यीशु मसीह की इंजील, उसका 25वां बाब, उसकी पहली से 13वीं आयत मुकद्दसा। तब आसमान की बादशाही उस 10 कवारियों की मानद है जो अपनी मछली लेकर दुल्हा के इस्तकबाल को निकली। उनमें 5 बेअक्ल और 5 अक्लमंद थी। जो बेअक्ल थी उन्होंने मछलियाँ ली पर तेल अपने साथ ना लिया, मगर अक्लमंदों ने अपनी मछलियों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगे और सो गए। आधी रात को धूम मची और देखो दुल्हा आता है, उसके इस्तकबाल को निकलो। इस पर वो सब कुंवारियां उठकर अपनी मछलियाँ दुरुस्त करने लगी। और बेअक्लों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से हमें भी दो, क्योंकि हमारी मछलियाँ बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब में कहा कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफ़ी ना हो, तो बेहतर ये है कि बेचने वालों के पास जाओ और अपने वास्ते खरीद लो। और जब वो खरीदने गई तो दुल्हा आ पहुंचा और जो तैयार थी उसके साथ शादी में चली गई और दरवाज़ा बंद हो गया। फिर वो दूसरी कवारियां भी आई और कहने लगी कि ए खुदावंद हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। पर उसने जवाब में कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। इंजील जलील के वसीला से हम सब की खताएं माफ़ की जाएं। बैर जय मसीह खुदाम मेरे अजीज़ भाई बहनों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आज 1 सितंबर है, यानी कि आज महीने का आगाज़ है, पहली तारीख है। और हमने अपने बुजुर्गों की बात सुनी थी कि जो महीने के आगाज़ में किया जाए वही सारा साल लगातार ये सारा महीना इंसान करता रहता है। ये बड़ों की बात है, कहावतों की बात है, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। सुबह सवेरा आप जो कुछ करेंगे ना, अगर खुदा का दीदार करती हैं, खुदा के घर में आती हैं, तो आपके दिल में खौफ खुदा सारा दिन रहेगा। इसी तरह आज 1 सितंबर है और मैं दुआ गो हूँ बेटी सबा नदीम के लिए, जिसका आज जन्मदिन है। हमारी दुआ है कि खुदा बेटी सबा को अपनी पनाह अपनी हिफाज़त में ले, अपनी बरक़ात से मऊर मालामाल करे। जिस तरह खुदा ने गुजरे हुए सालों में उसकी मदद और रहनुमाई फरमाई है, आने वाले तमाम औकात में खुदा इस बेटी की मदद करे, रहनुमाई करे, सेहतयाबी बख्शे, ताकि अपने वालिदैन के लिए खुशी और मुसरत का बायस हो। मसीह खुदा में मेरे अजीज़ भाई बहनों, आज की पहली तिलावत जो मुकद्दस पौलुस रसूल के खत तस्सलुनीकियों के नाम में से ली गई, जिसमें हमने सुना है खुदा चाहता है कि हम सब क्या हो जाए, पाक हो जाएं। खुदा ये चाहता है कि हम पाक हो जाएं, लेकिन हमारी दुनियादारी का निज़ाम हमें पाक होने के करीब नहीं आने देता। याद रखें, कलाम में ये बात लिखी हुई है, यीशु मसीह ने मुबारकबाद में ये बात फरमाई कि मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि वो खुदा को क्या करेंगे, देखेंगे। भाई दुनिया में पाक होने की सबसे बड़ी और अहम चीज़ है ना, वो ये नहीं है कि हम नहा धो होकर, हम अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहनकर, ये एक समाजी बात हो सकती है। हमें दुनियादारी में रहते हुए साफ सुथरा रहना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है सफाई निस्फ क्या है, ईमान है। सफाई अगर आपकी है तो आपके अंदर आधा ईमान पाया जाता है। लेकिन इससे बढ़कर ये है कि आपका दिल दूसरों के लिए क्या होना चाहिए, पाक होना चाहिए। जब आपका दिल पाक होगा तो फिर आप खुदा को रूबरू देखने के लायक बनेंगे, क्योंकि कलाम कहता है कि मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को क्या करेंगे, देखेंगे। आज की पहली तिलावत के मुताबिक खुदा के बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल ने ये बात फरमाई है तस्सलुनीकियों की कलीसिया को कि खुदा चाहता है कि हम सब क्या हो जाएं, पाक हो जाएं। जब आप खुदा के कलाम को सुबह सवेरे सुनते हैं तो आप अपने दिल को, अपनी रूह को और अपने ज़हन को खुदा के हुज़ूर में लाकर पाक करते हैं। जबकि आज की इंजील पाक में हमने 10 कुंवारियों के बारे में सुना है, जिनमें से 5 जो हैं अक्लमंद हैं और 5 जो हैं बेवकूफ़ हैं। उन 10 ने क्या किया है, खुदा के आने के लिए तैयारी की, यानी कि खुदा से मुराद ये है दुल्हा के आने के लिए तैयारी की हुई है। उन्हें पता है
کہ شادی ہے، دلہا آئے گا، ہم اس کے استقبال کو اٹھیں گی اور پھر ہم اس کے ساتھ شادی کی ضیافت میں کیا کریں گی، شریک ہو جائیں گی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اس بات کا تجربہ کیا ہوگا، جب کسی شادی بیاہ میں جائیں تو دلہا بھی اپنی مرضی سے آتا ہے۔ مرضی سے آتا کہ نہیں آتا؟ دلہا اپنی مرضی سے آتا ہے، خواہ وہ منگنی کی رسم ہو، خواہ وہ جو تیل مہندی کی رسم ہوتی ہے وہ ہو، دلہے نے اپنی مرضی سے آنا ہے۔ اس کے علاوہ پھر آگے بارات کا دن ہے، دلہے نے اپنی مرضی سے تیار شیار ہو کر، پارلر سے ہو کر پھر آنا ہے، تو پھر بارات نے کوتیاں باجے بجانے ہیں اور پھر جانی ہے بارات، یعنی کہ اپنی مرضی سے آنا ہے۔ دنیاوی باتیں بھی یہ بتا رہی ہیں۔ آگے جو مکلاوے کا دن ہوتا ہے یا ولیمے کا دن ہوتا ہے تو اس میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ دلہا دلہن اپنی مرضی سے تیار ہو کر آتے ہیں، پھر وہ جو ان کے لیے چیئرز تیار کی جاتی ہیں ان پر بیٹھتے ہیں، پھر لوگ ان کا استقبال کرتے ہیں۔ تو سیم اسی طرح آج کی انجیل پاک میں خداوند یسوع مسیح نے شادی کی تمثیل پیش کی ہے 10 گواریوں کے حوالے سے، کہ دلہا جو ہے وہ تیار ہو کر آ رہا ہے، اس کی مرضی ہے وہ چاہے کیا۔ دلہے نے کیا کیا؟ دیر لگائی، آدھی رات ہو گئی۔ جو تیاری میں آئے ہوئے تھے لوگ، ان میں سے کچھ سونے لگے، کچھ جاگنے لگے، لیکن جنہوں نے مکمل طور پر تیاری کی تھی، مکمل طور پر تیاری کی تھی، وہ اس دلہے کے ساتھ اس ضیافت میں شریک ہو گئے۔ اور وہ کون تھی؟ 10 گواریوں میں سے 5 گواریاں ایسی تھیں جنہوں نے کیا کیا کہ اپنی مچلوں کے ساتھ، خالی مچلیں نہیں لی بلکہ انہوں نے کیا کیا؟ تیل بھی لیا ہوا ہے، تاکہ مچلیں اگر بجھ جائیں ان میں تیل اور ڈال دیا جائے اور پھر وہ جل جائیں اور ہم دلہے کے ساتھ شریک ہوں اس ضیافت میں۔ جبکہ دلہا جب آیا تو دونوں جو 10 گواریاں تھیں ان میں سے 5 ایسی تھیں وہ 10 کی 10 اٹھی، اور دوسری 5 جو بے عقل تھیں انہوں نے کہا کہ ہماری مچلیں بجھنے کو ہیں، ہمیں کیا کرو تھوڑا سا تیل۔ انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا نہ ہو کہ یہ ہمارے لیے اور تمہارے لیے بہتر نہ ہو، ہم سے بھی کم پڑ جائے، ہم بھی رہ جائیں، اس لیے بہتر ہے کہ آپ بیچنے والوں کے پاس جاؤ اور ان سے کیا کرو، لو اور پھر اس میں شریک ہو جاؤ۔ جب وہ گئی ہوتی ہیں اور اتنی دیر میں کیا ہوتا ہے؟ دلہا آ جاتا ہے۔ دلہا ان 5 گواریوں کو جنہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا لے کر ضیافت میں شریک ہو جاتا ہے۔ دروازہ کیا ہوتا ہے؟ بند ہو جاتا ہے۔ ابھی جو 5 بے عقل ہیں وہ تیل خریدنے گئی ہوئی ہیں، وہ جب آتی ہیں تو وہ دروازے پر دستک دیتی ہیں اور دلہا آواز دیتا ہے، دلہے کو آواز دی جاتی ہے کہ دروازہ کھول، ہم وہ ہیں کنواریاں جو اپنے آپ کو تیار کر کے آئی ہیں۔ تو دلہا کہتا ہے کہ سوری، میں تمہیں نہیں جانتا کہ تم کون ہو۔ اس لیے کلام یہ بات فرما رہا ہے، دنیا داری میں رہتے ہوئے آدھے لوگ ایسے ہیں کہ جو خدا کے لیے اپنے آپ کو تیار کیے ہوئے ہیں، جو خدا کے کلام پر چلتے ہیں، ان کے اندر کیا ہے؟ وہ تیل بھرا ہوا ہے۔ تیل کون سا ہے؟ کہ آپ نے اپنے آپ کو کلام کی تیاری کے لیے کیا کیا ہوا ہے؟ بالکل لبریز کیا ہوا ہے کہ خدا جب آئے گا تو ہم اڑ کر باتوں پر خدا کا استقبال کرنے والے بنیں گے۔ ہاں، جنہوں نے اپنے آپ کو بے عقل جو 5 کنواریاں تھیں ان کی طرح اپنے آپ کو تیار نہ کیا ہوگا تو وہ پھر کیا ہوگا؟ وہ دروازہ دستک دیتے رہیں گے لیکن ان کے لیے دروازہ نہیں کھولا جائے گا۔ ان کے لیے یہی کہا جائے گا کہ اے ملونو، میں نہیں تمہیں جانتا کہ تم کون ہو، جاؤ وہاں جا پڑو جہاں رونا اور دانتوں کا بجنا اور پیسنا ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے آج کے کلام کے ذریعے سے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کی آمد کے لیے تیار رکھیں کہ جب وہ دلہا آئے تو ہم ان 5 عقل مند کنواریوں کی طرح ہمیشہ اپنے آپ کو تیار رکھتے ہوئے اس ضیافت میں شریک ہو جائیں۔ خدا مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے کہ ہم ایسا کر کے خدا کے نام کو جلال دے سکیں۔ مسیح ہمارے خدا کے وسیلہ سے، آمین۔